भारत दहशत गर्दी में मुलव्वस इस्लामाबाद हमले के मास्टरमाइंड और 4 सहूलतकार गिरफ्तार। खुदकुश हमले में मुलव्वस नेटवर्क के खिलाफ पेशावर और नौशहरा में छापे। हमले के मास्टरमाइंड के अफगानी और दाइश से मुंसलिक होने की तस्दीक। हमले की मंसूबाबंदी, तरबियत और जहन साजी अफगानिस्तान में दाइश ने की। हमले के लिए 2 अफराद ने रैकी की। ऑपरेशन के दौरान एक पुलिस एहलकार शहीद, 3 जख्मी हुए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, हमले ने हम सबको हिला दिया है। भारत दाइश और तालिबान को फंड्स और टारगेट दे रहा है। भारत ने हालिया जंग के बाद दहशत गर्दी के लिए अपना बजट 3 गुना बढ़ाया। जिसको पहले $500 दिए जाते थे, अब उसे $1500 दिए जा रहे हैं। दुनिया एक दिन भारत की दहशत गर्दी पर खामोशी तोड़ेगी। ऑपरेशंस में CTD के KP और तमाम एजेंसीज ने बहसीत टीम काम किया। हम हालत जंग में हैं और हमें कम्युनिटी इंटेलिजेंस की ज़रूरत होगी। अगर एक धमाका हो रहा है तो 99 धमाके रोके जा रहे हैं। इस्लामाबाद तरलई किला खुदकुश हमले का एक और जख्मी दम तोड़ गया। शहदा की तादाद 33 हो गई। अब्बास मेहदी निजी यूनिवर्सिटी में साइबर सिक्योरिटी का तालिब इल्म था। सिक्योरिटी खुदकुश धमाके के बाद फजा सोगवार, हर आंख अशबार। 11 शहदा की नमाज जनाजा इमाम बारगाह खदीजतुल कुबरा के बाहर अदा। शहीद 3 अफराद की नमाज जनाजा G9 इमाम बारगाह में अदा की गई। IG इस्लामाबाद समेत बड़ी तादाद में शहरियों ने शिरकत की। शहीद इंस्पेक्टर बहादुर अली की नमाज जनाजा पुलिस लाइन स्कर्दू में अदा की गई। IG गिल्ड बल्तिसार और दीगर आला हुकाम की शिरकत। पुलिस के चाकू चुबंद दस्ते ने शहीद को सलामी पेश की। शहीद अब्बास मेहदी तलागंग में सपुर्द खाक। कमसन अली असगर शहीद की नमाज जनाजा खानपुर हजारा में अदा। आहू और सिस्कियों में आबाई कब्रिस्तान में तदफीन कर दी गई। जिस दहशतगर्द ने ये वाक़या इस्लामाबाद तरलई वाला किया, काफ़ी हद तक उसमें पेशरफ्त हुई है उसके सहूलतकारों के हवाले से। हम किसी सूरत भी ये जो शिद्दत पसंदी है, ये जो दहशतगर्दी है, इसकी कतन कोई भी इंशाअल्लाह ताला आपको इसमें सुकम नज़र नहीं आएगा। हम इनको प्रॉपर नुकेल डालेंगे, इनका ताक़ुब करेंगे, इनका पीछा करेंगे। और ये पूरी तरह रिजॉल्व है रियासत का कि ये ख्वारिज हैं और इनका खात्मा इसी में पाकिस्तान की बेहतरी, पाकिस्तान की भलाई है। ये जो दहशत गर्दी वापस आई है उसके पीछे PTI है। खवारिज का ताकुब करके उन्हें खत्म करेंगे। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस का दहशत गर्दों का मकसद सिर्फ इंतशार फैलाना है। दहशत गर्दों का कोई मजहब नहीं। दहशत गर्द चंद कोड़ियों की खातिर मुसलमानों का खून बहा रहे हैं। दहशत गर्दों की हार्ड टारगेट्स तक पहुंचने की सलाहियत खत्म कर दी। मुल्क में फ़िरकावारियत और नफरती कोई गुंजाइश नहीं। हमारा हौसला और अज़्म बुलंद है। दहशत गर्दी के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल होने की इजाज़त नहीं देंगे। दहशत गर्दों के गिर्द बहुत हद तक घेरा तंग कर दिया गया। दहशत गर्दी का जड़ से खात्मा करेंगे। चेयरमैन तहरीके इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान ने वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का बयान इंतहाई गैर जिम्मेदाराना करार देते हुए माफ़ी मांगने का मुतालबा कर दिया। बैरिस्टर गौहर ने कहा, लोग जनाजे उठा रहे हैं, सोग मना रहे हैं, इस वक्त इत्तेहाद की ज़रूरत है। ऐसे वक्त में वज़ीर इत्तलात का बयान कौम के इत्तफाक और यकजहती को सबूताश करने के मुतरादिफ है। इस वक्त यक जुबान होकर दहशत गर्दी की मजम्मत करने की ज़रूरत है। ईरान की इस्लामाबाद में दहशत गर्दी की शदीद मजम्मत। वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार से ईरान के सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम की मुलाकात। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक ईरानी सफ़ीर का धमाके में इंसानी जानों के ज़िया पर ताज़ियत का इज़हार। दहशत गर्दी के तमाम इक़साम के ख़िलाफ़ पाकिस्तान के पुख्ता अज़्म का अयादा। वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार से पाकिस्तान में रूस के सफ़ीर की भी मुलाकात। 2 तरफ़ा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का अयादा। रूसी सफ़ीर की दहशत गर्दी के तमाम इक़साम के ख़िलाफ़ पाकिस्तान के गैर मुतज़लज़िल अज़्म की तारीफ़। आज़रबाईजान के वज़ीर ख़ारिजा का इसहाक डार से राब्ता। इस्लामाबाद धमाके पर ताज़ियत। पाकिस्तान से मुकम्मल यकजहती का इज़हार। दोनों ममालिक का दरीना शराकत दारी को मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफ़ाक़। आइन में तरमीम का इख्तियार सिर्फ पार्लियामेंट को है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का तकरीब से खिताब। कहा, दिफाई तनसीबात पर हमलों के केसेस फौजी अदालतों में चलाए गए। आर्मी एक्ट में फेयर ट्रायल की शिकें मौजूद हैं। जिन्होंने आर्मी तनसीबात पर हमला किया उनके ट्रायल का फोरम फौजी अदालतें ही हैं। मिसिंग पर्सनस के हवाले से कमीशन बनाया गया। लापता अफराद का इशू सिर्फ पाकिस्तान नहीं, दीगर ममालिक में भी है।
کچھ لوگوں نے جان بوجھ کر لاپتہ ہو کر کالعدم تنظیم جوائن کی. لاپتہ افراد کے معاملے پر ایک اور کمیٹی بنانے جا رہے ہیں. نئی کمیٹی لاپتہ افراد کے معاملے کو مزید باریکبینی سے دیکھے گی. آج یوم سیاہ کے ساتھ یوم سوگ بھی منائیں گے. جب تک عوام کے نمائندے اوپر نہیں آتے ظلم ختم نہیں ہوگا. علامہ راجہ ناصر عباس اور اپوزیشن رہنماؤں کی میڈیا سے گفتگو. سلمان اکرم راجہ نے کہا پورے پاکستان سے اپیل ہے شٹر ڈاؤن کر دیں اور پرامن طریقے سے باہر نکلیں. اسد کیسر بولے حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے. ہم ایسا پاکستان چاہتے ہیں جہاں سب بھائی بھائی ہوں. محمود اچرزئی نے کہا ملک انتہائی نازک حالات سے گزر رہا ہے. ظلم کے خلاف ہم سب نے متحد ہونا ہے. کسی کو پاکستان ڈبونے نہیں دیں گے. مصطفیٰ نواز کھوکھر بولے وطن عزیز میں کوئی دن ایسا نہیں گزرتا جس میں کوئی سانحہ نہ ہو. مریم اورنگزیب فیملی کے ہمراہ بسنت کی خوشیوں میں شریک. سینئر وزیر پنجاب نے پتنگ بھی اڑائی. کہتی ہیں 25 سال بعد لاہور کا آسمان رنگ برنگی پتنگوں سے سج گیا. بسنت کی بحالی ایک جرأت مندانہ اور مشکل فیصلہ تھا. وزیر اعلیٰ مریم نواز ہمیشہ عوامی خوشی اور تحفظ کو سامنے رکھ کر مشکل فیصلے کرتی ہیں. بسنت کو مکمل SOPs اور فوڈ سیکیورٹی کے تحت منایا جا رہا ہے. شہری بلا خوف تہوار سے لطف اندوز ہو رہے ہیں. سیف بسنت کا تصور لاہور سے دنیا تک جائے گا. لاہوری بسنت کو محفوظ اور ذمہ دارانہ انداز میں منا کر دنیا کے لیے مثال قائم کرے. غیر ملکی شہری بھی اندرون شہر پتنگ بازی کرنے پہنچ گئے. وزیر اطلاع پنجاب عظمہ بخاری نے غیر ملکی مہمانوں کو خوش آمدید کہا. غیر ملکی مہمانوں نے کہا وزیر اعلیٰ مریم نواز نے لاہور میں بسنت منانے کا خواب حقیقت میں بدل دیا. 20 مختلف انٹرنیشنل میڈیا ہاؤسز کے نمائندے بھی بسنت فیسٹیول کی کوریج کرنے لاہور میں موجود. امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر بھی بسنت منانے دہلی گیٹ پہنچ گئیں. نیٹلی بیکر اور سات آئباف نے پتنگ اڑائی. اسپارکو نے خلائی مشن کے لیے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا. ESPR کے مطابق خلا بازوں کے انتخاب کے دوسرے مرحلے کی تکمیل. ابتدائی اسکریننگ کے بعد 2 امیدوار شارٹ لسٹ. خلا بازوں کا چین کے آسٹروناٹ سینٹر میں طبی نفسیاتی اور مہارتی معائنہ. منتخب امیدوار 6 ماہ کے تربیتی پروگرام میں حصہ لیں گے. تربیت مکمل ہونے کے بعد ایک امیدوار کو خلائی مشن کے لیے منتخب کیا جائے گا. متوقع خلائی مشن اکتوبر یا نومبر میں ہوگا. T20 ورلڈ کپ میں بھارت کے خلاف میچ کا بائیکاٹ. PCB نے ICC کے خط کا جواب دے دیا. ذرائع کے مطابق PCB نے بھارت کے خلاف نہ کھیلنے کے حکومتی فیصلے سے آگاہ کیا. بنگلہ دیش کے ساتھ ICC کی طرف سے ہونے والی ناانصافی کا تذکرہ کیا. ICC نے پاکستان کو منانے کے لیے مختلف بورڈ سے بھی رابطے کیے. غزہ بورڈ آف پیس کی پہلی میٹنگ 19 فروری کو امریکہ میں منعقد کرنے کی تیاری. اراکین کو دعوت نامے بھیج دیے گئے. امریکی میڈیا کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کمیٹی اراکین کی واشنگٹن میں میزبانی کریں گے. پاکستان سمیت 25 ممالک نے غزہ بورڈ آف پیس میں شمولیت اختیار کی. صدر ڈونلڈ ٹرمپ بورڈ کے چیئرمین ہیں. غزہ بورڈ آف پیس کا مقصد حماس کو غیر مسلح کرنا اور غزہ کی تعمیر نو ہے. اسرائیلی وزیر اعظم کی اگلے ہفتے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات ہوگی. اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر کا کہنا ہے کہ دونوں رہنماؤں میں ملاقات بدھ کو واشنگٹن میں ہوگی. صدر ٹرمپ اور نیتن یاہو کی ملاقات میں امریکہ ایران مذاکرات پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. نیتن یاہو کا ماننا ہے کہ ایران کے بیلسٹک میزائل پر بھی بات ہونی چاہیے. اور ملک کے کئی شہروں میں بارش کی نوید. آج سے 10 فروری کے دوران پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے بیشتر علاقوں میں بارش اور برف باری کا امکان. NDMA کا الرٹ جاری. پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش. جنوبی اسلام میں ژالہ باری متوقع. مری اور دیگر پہاڑی علاقوں میں برف باری کا امکان. خیبر پختونخوا کے متعدد علاقوں میں بادل برسیں گے.